बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, नवाज शरीफ की किस्मत का फैसला आज होगा। नवाज शरीफ अहल करार पाते हैं या फिर नवाज शरीफ को नाअहल करार देकर उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए जाते हैं। इस हवाले से उनके कागजात की जांच पड़ताल के दौरान आज ये बहुत बड़ा फैसला सामने आने वाला है। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने लियारी से अपनी आबाई नशिस्त क्यों छोड़ी, यानी कौमी असेंबली की अहम तरीन नशिस्त जो एक तारीख रखती है वो उन्होंने क्यों छोड़ी, इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे कि जेहलम से फवाद चौधरी के कितने अहम रिश्तेदार या फिर इनके उम्मीदवार के कितने तायद कुनंदगान और कितने दीगर अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं या उनको उठा लिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन और पीटीआई के इंतखाबी निशान बल्ले के वापस लिए जाने से मुतालिक तहरीरी तौर पर तफसीली फैसला जारी कर दिया है। और फिर हम बात करेंगे कि क्या एएनपी से भी उनका इंतखाबी निशान वापस लिया जा रहा है, और 1 जनवरी से सस्ते होने वाले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का मामला क्या है और ये कितनी सस्ती होने जा रही हैं। और फिर हम बात करेंगे सैफर केस के हवाले से भी, लेकिन सबसे हटकर एक इंतहाई हसास मामला वो है बलोचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले मुख्तलिफ अफराद की जबरी गुमशुदगियों के हवाले से जो इस्लामाबाद में एहतजाज जारी है उसके हवाले से क्या हुआ, और रात के यानी यूं समझ लें कि तकरीबन पिछले पहर वहां क्या वाकया रूनुमा हुआ, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। और ये मामला इंतहाई अहम और हसास है। नाज़रीन, आज की वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल है, इसलिए आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और मुझसे जुड़े रहिएगा ताकि आप तक मैं तमाम अहम तरीन मालूमात फराहम कर सकूं या आपको पहुंचा सकूं। नाज़रीन, इस वक्त जो जेहलम से रिपोर्ट मौसूल हो रही है उसके मुताबिक ये है कि जो फवाद चौधरी और उनके कज़न हैं कोई फोक शेरबाज, यानी उनके जो तायद कुनंदगान और तजवीज़ कुनंदगान, ये तमाम के तमाम जो है वो अपना गुज़िश्ता रोज़ यानी रात गए, उनके घरों पर छापे मारे गए और फिर उसके नतीजे में इन अफराद को अगवा करके या फिर गिरफ्तार करके किसी नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। अब जिनको उठा लिया गया है उनसे मुतालिक इतलात है कि उनमें चौधरी साबिर हुसैन, नोमान अजहर और चौधरी मजहर गोंदल शामिल हैं। अब ये इस तरह की कार्रवाइयाँ जैसे कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का मामला शुरू होगा या तेज होगा तो इस तरह पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले जितने भी उम्मीदवार हैं उनके तायद कुनंदगान और तजवीज़ कुनंदगान को इसी तरह उठा के गुम किया जाता रहेगा। यह है आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात के दूसरे मरहले का आगाज। दूसरी तरफ नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से तफसीली फैसला जारी कर दिया है, जिसमें मजमूई तौर पर 15 दरख्वास्त गुजारों की जो केस की जो समाअत हुई थी उसमें फिर इलेक्शन कमीशन को जिस तरह सुना गया और फिर इंट्रा पार्टी इलेक्शन के जो मामला थे या जो दस्तावेज़ात जमा कराई गई थी उनका जिस तरह तफसील से जायजा लिया गया, तो उसको मद्देनजर रखते हुए जो फैसला जारी किया गया है उसमें तमाम तर हक़ाइक़ वही हैं जो पिछले कुछ दिनों से मीडिया में रिपोर्ट हो रहे थे, और उस हवाले से इसका बाज़ाब्ता तौर पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है जिसका पीटीआई को इंतज़ार था। और पीटीआई को इंतज़ार इसलिए भी था कि इसकी बुनियाद पर ज़ाहिर है कि उन्हें आज पेशावर हाई कोर्ट में इस हवाले से पिटीशन भी दाखिल करनी है। अब अवामी नेशनल पार्टी एएनपी के सीनियर रहनुमा अमीर हैदर खान होती ने कहा है कि एएनपी से भी जो है उनका इंतखाबी निशान वापस लेने का सोचा जा रहा है। शायद ये फैसले को दुरुस्त साबित करने के लिए किया जा रहा है, बिल्कुल इस तरह जिस तरह नवाज शरीफ की नाअहली को दुरुस्त साबित करने के लिए जो है वो अपना क्या नाम है इनका जहांगीर तरीन साहब जो आईपीपी के सरबराह हैं इस वक्त, उनकी नाअहली को सामने रखा गया था। इसी तरह मर्दान में तंजीमी इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अल्लाह करे ये बात गलत हो, लेकिन शायद हमारे खिलाफ भी फैसला करना पड़े। उनका कहना था कि ये फैसला इसी तरह करने की कोशिश की जा रही है जिस तरह नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के फैसले हुए थे। एएनपी रहनुमा ने मजीद कहा कि पिछले 2 इंतखाबात में हमारे खिलाफ जो फैसले हुए उन्हें हम उनको बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो इसके अलावा नाज़रीन, अगर हम देखें तो जो अपना हुकूमत की तरफ से या जिस तरह जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का मामला है
اس کے حوالے سے یعنی اگلے 15 روز کے لیے پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اب اس میں میڈیا رپورٹس کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں فی لیٹر کمی جو کی جا رہی ہے وہ ₹1.72 متوقع ہے، اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں تقریباً ₹1 فی لیٹر اضافے کا امکان ہے، اور نگران وفاقی حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان 31 دسمبر کی شام رات کو کیا جائے گا۔ اب اس کے علاوہ ناظرین اگر ہم بات کریں تو سائفر کیس کے حوالے سے اس حوالے سے میں آپ کو اگر انفارمیشن دوں تو یہ ہے کہ سائفر کیس کی خصوصی عدالت میں سماعت آج منگل کو دوبارہ شروع ہوگی۔ اس دوران استغاثہ کے پیش کردہ گواہوں پر وکیل صفائی کی جانب سے جرح کے آغاز کیے جانے کا امکان ہے۔ سماعت خصوصی عدالت کے جج ابوالحسن ذوالقرنین کریں گے۔ واضح رہے کہ سائفر کیس میں استغاثہ کے مزید 13 گواہان کے بیانات قلم بند کر لیے گئے تھے۔ مقدمے کی سماعت منگل 26 دسمبر تک کے لیے ملتوی کی گئی تھی۔ سائفر کیس کی سماعت خصوصی عدالت کے جج ابوالحسن ذوالقرنین نے اڈیالہ جیل میں کی تھی، اور سماعت کے دوران سابق وزیر اعظم اور شاہ محمود قریشی کی فیملیز عدالت میں موجود تھیں۔ اب اس کے علاوہ ناظرین یہ تو وہ کیسز تھے جو خبریں تھیں جو انتہائی اہمیت کی حامل تھیں اور جو ہم سب کے سامنے ہیں۔ اب ناظرین اگر ہم بات کریں تو نواز شریف کی قسمت کا فیصلہ جس طرح میں نے کہا کہ آج ہوگا، کیونکہ آج نواز شریف کے عام انتخابات کے حوالے سے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح ان کا جو دو کیسز تھے ان کیسز میں جن کو ابھی ان کی سزا کو ختم کر دیا گیا ہے، اب اس کے ساتھ کیا نااہلی بھی ختم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اس حوالے سے معروف صحافی صالح ظافر نے کچھ حقائق بیان کیے ہیں۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور مانسہرہ کے حلقوں سے نواز شریف کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج منگل کو متعلقہ ریٹرننگ افسران کریں گے۔ ریٹرننگ افسران نے اس حوالے سے ان کے وکلاء کو آگاہ کر دیا ہے۔ اس موقع کو 8 فروری کے انتخابات کے لیے جاری انتخاباتی مہم میں ایک اہم موڑ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے 12 اپریل 2018 کو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ایک متنازع فیصلے میں انہیں تاحیات نااہل قرار دیا تھا۔ بعد ازاں ایک اور کیس میں پارلیمانی ماہر کی تاحیات نااہلی کا اعلان کیا گیا تھا، اور اس کا اطلاق نواز شریف پر بھی ہوا۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں نے قانون سازی کے ذریعے نااہلی کو 5 سال تک محدود کر دیا۔ سابق وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ نواز شریف کے کاغذات نامزدگی میں کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ وہ رکن قومی اسمبلی بنیں گے اور بعد میں وزیر اعظم بھی بنیں گے۔ مسلم لیگ نون نے عمران خان کے کاغذات نامزدگی کو چیلنج کرنے کی بھی تیاریاں کر لی ہیں۔ اب اس حوالے سے جو مزید تفصیلات ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ مسلم لیگ نون نے اپنی پارٹی کو سپریمو کے کاغذات نامزدگی کا دفاع کرنے کے لیے اس سے وکلاء ونگ کی ذمہ داریاں تفویض کر دی ہیں۔ باخبر ذرائع نے جو ہے آگاہ کیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے وکلاء نے 12 اپریل 2018 کو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے کاغذات نامزدگی کو چیلنج کرنے کی حکمت عملی تیار کر لی گئی ہے۔ عدالت نے فیصلہ دیا کہ آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی تاحیات ہے۔ یہ فیصلہ بینچ کے 5 ججوں نے متفقہ طور پر جاری کیا تھا۔ آرٹیکل 62(1)(f) جو پارلیمنٹ کے رکن کے لیے صادق اور امین یا ایماندار اور صالح ہونے کی پیشگی شرط رکھتا ہے، وہی شک ہے جس کے تحت 28 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے پاناما پیپرز کے کیس میں نواز شریف کو نااہل قرار دیا تھا۔ اسی طرح اسی وقت پی ٹی آئی کے رہنما جہانگیر ترین کو بھی اسی سال 15 دسمبر کو عدالت کے ایک الگ بینچ نے اسی شک کے تحت نااہل قرار دیا تھا۔ 12 اپریل 2018 کو فیصلے کے بعد نواز شریف اور ترین دونوں اس وقت تک عوامی عہدہ رکھنے کے لیے اہل قرار دیا گیا جب تک ان کے خلاف عدالت کے متعلقہ اعلامیے برقرار نہیں رہتے۔ فیصلہ جسٹس عمر عطا بندیال نے پڑھ کر سنایا، جس میں کہا گیا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت کسی بھی رکن پارلیمنٹ یا سرکاری ملازم کی نااہلی مستقبل میں مستقل ہوگی۔ ایسا شخص الیکشن نہیں لڑ سکتا اور نہ ہی پارلیمنٹ کا رکن بن سکتا ہے۔ سابق وزیر قانون اور انصاف اور اعلیٰ ترین آئینی ماہر سینیٹر اعظم نذیر تارڑ، جو کہ مسلم لیگ نون کے قائد کے قانونی معاملات دیکھ رہے ہیں، نے بتایا کہ چیف جسٹس قاضی فائز شاہ کی سربراہی میں
3 रुकनी बेंच की अबूरी अहकामात में वाज़ेह किया गया है कि नवाज शरीफ की कागजात नामजदगी आरओ की जानिब से मंजूर किए जाएंगे। सेनेटर आजम नज़ीर तारक का कहना है कि अदालत की अबूरी अहकामात की मौजूदगी में नवाज शरीफ की कागजात नामजदगी मुकम्मल तौर पर मंजूर किए जाएंगे और वो फरवरी में होने वाले आम इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, जिसमें वो चौथी बार मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून के लॉयर्स विंग के बासलाहियत वकील नासिर चौहान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट इस टीम की क़यादत कर रहे हैं, जो आज नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी के हवाले से केस भी किसी भी सवाल को निपटाएगी। नाज़रीन, नवाज शरीफ की नाअहली के हवाले से जो चीज़ें सामने आई हैं या 62(1)F के तहत जिस तरह उन्हें नाअहल करार दिया गया था, ये इंतहाई अहम मामला था। ये पॉलिटिशियंस के हवाले से ये एक ज़हर कातिल है। 62(1)F जिसकी गलत इंटरप्रिटेशन की गई और गलत इंटरप्रिटेशन की सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त की जो अदलिया थी जिन्होंने ठान रखी थी कि प्रोजेक्ट इमरान की जो है वो तकमील के लिए ज़रूरी है कि PMLN को रास्ते से हटाया जाए, तो इस वजह से इन्होंने नवाज शरीफ को रास्ते से हटाने के लिए उनके खिलाफ ये खेल रचाया और पनामा पेपर्स के ड्रामा रचा के और फिर ये सारा खेल खेला। अब चलते हैं नाज़रीन दूसरी तरफ के चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने इंतखाबात 2024 में लहरी का इंतखाबी मैदान छोड़ दिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कराची में किसी भी नशिस्त से कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। वाज़ेह है कि लहरी से कौमी असम्बली की नशिस्त भुट्टो खानदान की उनकी आबाई नशिस्त जानी जाती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 2018 में लहरी से ही इंतखाबी सियासत का आगाज किया था। 1988 में बेनज़ीर भुट्टो लहरी से इलेक्शन लड़ चुकी हैं। आसिफ जरदारी 1993 से लहरी से इलेक्शन लड़ चुके हैं, जबकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी लहरी की नशिस्त से आम इंतखाबात में हिस्सा लिया था। ताहम लाहौर के हल्का NA 228 के लिए पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के कागजात जमा करवाए गए हैं, जहां मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा अहमद हुसैन और जमात इस्लामी की लियाकत बलोच और दीगर उम्मीदवार मैदान में हैं। माजी के कई बड़े नाम आइंदा बरस 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले रहे, जिनमें साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन लीगी रहनुमा, शाहिद खाकान अब्बासी साबिक वज़ीर ख़जाना, मिफ्ताह इस्माइल साबिक चेयरमैन सेनेट, नैयर बुखारी साबिक वज़ीर वफाकी वज़रा, असद उमर, अली नवाज अमान, अली जैदी, खुसरो बख्तियार, सदाकत अब्बासी, इमरान इस्माइल और फर्रुख हबीब शामिल हैं, जो आइंदा आम इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले रहे। अब चलते हैं नाज़रीन हम उस तरफ, यानी जो इस वक्त बलूचिस्तान में आपने देखा होगा कि पिछले दिनों से एक तमाशा जारी है, यानी जो एक बलूचिस्तान के से जो मिसिंग पर्सन्स के हवाले से एक कमेटी ने मूव किया और जब इस्लामाबाद पहुंचे तो इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। ख़वातीन को गिरफ्तार किया गया, ख़वातीन पर बदतरीन तशद्दुद किया गया थानों में, और उन्हें जानवरों की तरह घसीट कर गाड़ियों में डालकर वापस क्वेटा भेजने की कोशिश की गई। तमाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुदाखलत और फिर हुकूमत के इक़दाम की वजह से उन्हें वो इस्लाम वापस क्वेटा तो नहीं गए, तहम उन्हें नेशनल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मकाम पर जो एक मकाम में मुख्तस किया गया है, वहाँ उन्हें धरना देने की इजाज़त दी गई, जहाँ उनके साथ जो है वो वफाकी हुकूमत की जो वज़रा कमेटी है उन्होंने भी मुलाकातें की, मुज़ाकरात किए, जिसके नतीजे में 219 के करीब इनके वो रहनुमा जो गिरफ्तार थे उन्हें रिहा कर दिया गया है। तहम मिसिंग पर्सन्स की बाजियाबी का मामला अब भी जूं का त्यों है, अब उसको अभी तक हल नहीं किया जा सका है। अब इस हवाले से जो वहाँ पर अपना कमेटी के जो रहनुमा है या जो अब मुतासरा फरीक़ैन है, या बल्कि यूं को समझें कि लापता अफराद के वर्सा हैं, उनको शदीद दुश्वारियों का सामना है। रात को यानी जो पिछली ये शब गुजरी है, निस्फ शब के बाद काली विगो आती है, पुलिस की सरपरस्ती में मुसल्लह अफराद उतरते हैं और वहाँ जो बैठे हुए हैं एहतजाज करने वाले, उनसे स्पीकर छीने जाते हैं, उनसे आलात छीने जाते हैं और फिर वहाँ से वो फरार हो जाने में कामयाब हो जाते हैं। फुटेज इस वक्त आपकी स्क्रीन पर मौजूद है और यह सिलसिला गुज़िश्ता रोज से जारी है। नाज़रीन ने बाकायदा हिरासा किया जा रहा है, इन्हें डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है और मुख्तलिफ सहाफ़ियों की तवस्सुत से इन्हें तौहीन और तजलील का निशाना बनाया जा रहा है और इन्हें इतनी हिकारत से वहाँ पर देखा जा रहा है कि जैसे बलूचिस्तान से नहीं किसी और मुल्क, किसी और देश से आए हों। ये जो रवैये हैं, ये रवैये बहुत ख़तरनाक हो गए हैं। अब हमारे जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, ये घड़ी उनके लिए सोचने की है
کہ انڈیا اس وقت بلوچستان میں کیا کر رہا ہے، وہاں ان کے عزائم کیا ہیں. اس کے حوالے سے انڈین ایک چینل ہے، ان کا ایک پروگرام ہے، پروگرام کا ایک کلپ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جس سے آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ آخر انڈیا بلوچستان میں کیا چاہ رہا ہے اور اس وقت ان کے لوگ کس طرح وہاں پھیلے ہوئے. ذرا ملاحظہ فرما لیں. وہ ریاست کی کھینچی ہوئی اس لکیر کو نہیں مانیں گے. ڈیرہ غازی خان بلوچستان کا حصہ ہے اور بلوچستان کا حصہ رہے گا. ریاست کو اور وفاق کو یہ پیغام دینا ہے، آپ پنجاب کو جو ہے نا، اس پنجاب میں کی حکومت ابھی دوسرے صوبوں پر نہیں چلے گی. آپ نے بات کری بکتی کی، اس فون میں بکتی، مری، مینگل، کون سے سردار کا نمبر چاہیے مجھے بولو، میں دوں گا بلوچستان میں لوکیشن کے ساتھ، واٹس ایپ کر دوں گا، آپ کا نمبر ہے میرے پاس. جو کر رہے ہو نا کشمیر میں، اس سے 10 گنا زیادہ بلوچستان میں جھیلنا پڑے گا. ہوا نہیں لگے گی، ایک بات دھیان رکھنا، آج نہیں تو 10 سال کے بعد، 20 سال کے بعد بلوچستان ایک آزاد ملک ہوگا. اور جس طریقے سے بنگلہ دیش میں جانے کے لیے پاسپورٹ چاہیے، اسی طریقے سے بلوچستان میں جانے کے لیے پاسپورٹ چاہیے ہوگا. اور بلوچستان کی آزادی کے لیے ہم کھڑے ہیں ساتھ میں اپنے بلوچ بھائیوں کے. اب تم دیکھنا بلوچستان میں کیا ہوتا ہے. بلوچستان کے اندر پاکستانی فوج کا اتنا خون بہے گا کہ کچھ سال کے بعد پاسپورٹ لے کے جانا پڑے گا وہاں پہ. میرے دوست، لانگ لیو بلوچستان فريدم اسٹرگل ویئر قمر چیمہ، مولا عالم اینڈ آلسو بریگیڈیئر صاحب will have to take a first. Long live the Baluchi freedom struggle. Long live every Baluchi freedom fighter. او ابا ایوڑ مکان ایوڑ مکان ایوڑ مکان ایوڑ مکان ایوڑ مکان ایوڑ مکان تو برونین ایوڑ مکان ایوڑ مکان ایوڑ مکان سر ابرونین. ناظرین، یہ آپ سے کیا مانگ رہے ہیں؟ یہ صرف آپ سے اتنا تو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پیاروں کو آپ نے مار بھی دیا ہے، آپ نے کچھ کر بھی دیا ہے، تو کوئی بات نہیں، ہمیں بتا تو دو، ہمیں دکھا دو کہ جی یہ ان کی قبریں ہیں، ہم نے ان کو مار دیا ہے. کم سے کم ان کی جو بیوائیں ہیں، کم سے کم جو ان کی منگیتریں ہیں، یا کم سے کم ان کے جو لواحقین ہیں، وہ زندگی کے دھارا میں شریک ہو کر آگے تو بڑھ سکیں. اس حوالے سے ڈاکٹر مبارک بلوچ کا کیا کہنا ہے، ذرا ملاحظہ فرما لیں. کسی کو اگر ریاست نے مار بھی دیا ہے نا، تو اس کے خاندان کو بتا دو کہ بھئی میں نے آپ کے بندے کو مارا ہے، یہ اس کا قبر ہے، تاکہ وہ سکون سے زندگی تو جی سکے. تاکہ ایک عورت ہے، اس کو پتا تو چل سکے کہ شی از اے ویڈو. وہ کب تک انتظار کرتی رہے گی؟ آپ کو پتا ہے ایسے بھی بہت سی عورتیں ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، فیانسیز، مطلب وہ منگیتر، اپنے منگیتر کے لیے 10 سالوں سے انتظار کر رہے ہیں. کتنا بڑا المیہ ہے. اگر کسی کو آپ نے مار دیا ہے دوران حراست، تو ان کے خاندان والوں کو بتا دو کہ بھئی آپ کا پیارا نہیں رہا. ٹھیک ہے نا؟ جو ڈیتھ اسکواڈ کا جتھا آپ لوگوں نے ایکٹیو کیا ہوا ہے بلوچوں کے خلاف، جو بتہ لیتے ہیں بلوچوں کی خون کے ساتھ کھیلتے ہیں نا، جن کے ساتھ آپ کے وزراء جو ہے نا بیٹھ کر تصویریں لیتے ہیں. آپ کے وزیر اعظم نے ایٹ دس پوائنٹ جا کے پریس کانفرنس کیا کہ یہ لوگ سارے ایجنڈے کے لیے آئے ہیں، کسی ایجنڈے کے ساتھ بیٹھے ہیں. یہ ٹرسٹ بلڈنگ ہے آپ لوگوں کی. آپ اگر اثر رسوخ رکھتے ہیں نا، جائیں اس کمیٹی میں اپنا نام ڈلوا کے لائیں. ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد جو ہے نا ہم بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. ناظرین، اس وقت ڈاکٹر مبارک بلوچ کو اس طرح دیکھا جا رہا ہے کہ جیسے وہ کسی ہمارے دشمن ملک کی ایجنٹ ہو، جاسوس ہو، یا جیسے وہ کلبھوشن یادو ہو، یا پھر جو ان کا ایک پائلٹ پکڑا گیا تھا یہ وہ ہو. مطلب اس طرح ان کے ساتھ توہین اور تذلیل، بلکہ ان کے ساتھ بھی عزت سے بات کی جاتی ہے، ان کو بھی جو ہے وہ ایک ریسپیکٹ دی جاتی ہے، ان کو بھی چائے پلائی جاتی ہے. لیکن اسلام آباد میں جس حقارت کا سامنا بلوچ مظاہرین کو کرنا پڑ رہا ہے، اس حوالے سے میں نے ایک 3 منٹ کا پیکیج تیار کیا ہے، یہ آپ ضرور دیکھیے گا اور اس سے آپ نتائج اخذ کیجیے گا. تب تک مجھے دیجیے اجازت. فی امان اللہ. ان دہشت گرد تنظیموں کی بھی تو مذمت ہونی چاہیے. آپ مذمت کریں گے ان دہشت گرد تنظیموں؟ میری مذمت کرنے سے اگر یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو میں مذمت کرنے کے لیے تیار ہوں. ہم سے ہمارا گوادر چھین لیا، ہم سے ہمارا سی پیک چھین لیا. ان اف اینڈ بٹس کے بغیر آپ دہشت گرد تنظیموں کی مذمت کرتے ہیں؟ ہم کچھ بھی نہیں مانگتے ان سے، ہم صرف اپنے بندے مانگتے ہیں. نہیں ہے، لیکن یہ دہشت گرد تنظیمیں جب معصوم مزدوروں کو قتل کرتی ہیں، پنجابی مزدوروں کو قتل کرتی ہیں، وہ بھی تو شہید ہیں نا. یہ مسئلہ تو ریاست کا ہے. آپ یہ سوال مجھ سے نہیں کریں. سوال یہ ہے، اب سب سے سوال ہے، پاکستان سے میرا سوال ہے کہ اس کو جنگ زدہ کس نے بنایا. 11 سال. آپ کو پتہ ہے سی پیک کیا ہے؟ جی ہاں پتہ ہے مجھے.
आपको पता है जबरी अगवा क्या होता है? पता है मुझे। सवाल किया जाए तस्लीम कि- करती है कि उससे गलती हुई। जो बलूचिस्तान की दूसरी हकीकत दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनकी मसम्मत वाज़ेह अल्फाज में तो होनी चाहिए। डॉक्टर किससे महारंग बलोच, मजम्मत करे, किससे मजम्मत करे? आप ये बताएं कि आप किससे BLA को मजम्मत कंडेम करे? करती हैं। आपको पता है कि आपके मामू ने कुछ किया होगा तुमको लेकर? वो क्या कर सकते हैं? उसके एक छोटी बेटी है, औरतें मुझसे पूछते हैं मालूम ईद पे सबके बाप उन्हें ले जाते हैं शाम को बाजार। मैंने वो कहा है। मैं BLA को कंडेम करूं या नहीं करूं, सबसे पहले आप ये करती बताएं, हैं या आप नहीं करती? पंजाबी मजदूरों के साथ किया गया इंतहाई अफसोस था। काबिल मजम्मत, आप उसकी मजम्मत करती हैं, यानी आप BLA की BLF की इनकी जो दहशतगर्द कार्रवाई मजम्मत कर रहा है। बिल्कुल मैं भी मजम्मत करती हूँ। जो भी वायलेंस आपको लगता है वो गलत कर रहे हैं बहुत ज्यादा? सवाल बुरा नहीं है, आप प्लीज मुझे बोलने दें। मैं सबकी मजम्मत करती हूँ, मैं तमाम जो भी वायलेंस कर रहे हैं। BLA की मजम्मत करती हैं? जी हाँ करती हूँ। आप BLF की मजम्मत करती हैं? क्या बलोच जीनोसाइड की मजम्मत करती हैं? क्या आप इन माओं के प्यारों की जो आपने उठाया उनकी मजम्मत करी है? मैं मजम्मत करती हूँ, आप मजम्मत करते हैं? मैं मजम्मत करती हूँ BLA की, आप क्या अपने स्टेट की मजम्मत करती हैं? आप इतनी हाइपर क्यों हो रही हैं? हो गया बस। मैं इन तमाम पाकिस्तानी सहाफ़ियों, बिलखसूस रियासती एजेंट जो हमारे बलूचों के लिए नफ़रत और बुग़्ज़ रखते हैं, उन सबसे कहना चाहती हूँ कि वो हमारे कैंप और एहतजाज में आने की ज़हमत ना करें। इस 3 दिन में हमने इस्लामाबाद में चंद अच्छे और मुखलिस सहाफ़ियों के अलावा अपने लिए पाकिस्तानी सहाफ़ियों और सहाफ़ियों की शक्ल में रियासती एजेंट देखे। इनमें बलूचों के लिए सिर्फ नफ़रत पाया जाता है और एक मखसूस एजेंडे के तहत वो आकर हमारे एहतजाज में इन माओं और छोटे बच्चों की आवाज़ बनने और अपना सहाफ़ती फ़र्ज़ को पूरा करने के बजाय वो यहाँ आकर हमारे ज़ख्मों पर नमक पाशी करते हैं। हम इस नफ़रत और बुग़्ज़ को कभी नहीं भूलेंगे कि इस्लामाबाद में सहाफ़त जैसे मुक़द्दस पेशे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी बलूचों के लिए इस कदर नफ़रत रखते हैं। हम इस रवैये और इस नफ़रत को ज़िंदगी भर याद रखेंगे और बलूचिस्तान में वापस जाकर अपने लोगों को आपकी नफ़रत और रवैये से आगाह करेंगे। और एक बात हमें इस बात की बिल्कुल भी अफसोस नहीं हो रही है कि आप लोग बलूचों के साथ किस तरह की नफ़रत के साथ पेश आ रहे हो और किस कदर बुग़्ज़ रखते हो, बल्कि हमें खुशी हो रही है कि आप लोगों अपने हकीकी चेहरा दुनिया को दिखा रहे हो और दुनिया आपकी असलियत से वाकिफ़ हो रही है। हमारे जो लोग हमारे साथ थे, हमारी बहनें माएँ, उन्होंने कहा कि हमें पानी चाहिए, हमारा गला सूख गया है। वहाँ पर उन्होंने एक बूंद पानी तक नहीं दी। इस बात ने वहाँ पर मैं खुद वहाँ पर रोती रही कि पता नहीं मेरे भाई का क्या हाल होगा जब यहाँ पर इन औरतों को थोड़ा सा पानी नहीं दे सकते तो उनके टार्चर सेलों में हमारे भाई किस तरह उन्हें पेश कर रहे होंगे।